बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह ताला आज हम फिर स्पार्क टीवी की जो नशरियात हैं, ख़ास तौर पर जिनका जो ताल्लुक़ है वो रहमत कुरान वो ट्रांसमिशन के साथ है। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद हुसैन आज़ाद वो हाज़िर खिदमत हूँ। तो आज हमारा जो मौजू है वो है कि रोज़े की जो हिकमतें हैं और इसके जो फ़वाइद हैं वो कौन कौन से हैं। ये बड़ा नहायत अहमियत का हामिल टॉपिक है, लिहाजा इस पर हम सैर हासिल बहस करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले तो जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है वो सबसे बड़ी इसकी हिकमत है। और वो क्या है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। क्या ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ करार दिए गए जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर रोज़े फ़र्ज़ करार दिए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, पाइस बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ। तो तक़वा का हसूल, टू रिसीव पाइटी, तो ये बेसिक पर्पज़ भी है रोज़े का और ये बहुत बड़ी हिकमत भी है जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया है। तक़वा किसे कहते हैं, व्हाट इज़ पाइटी? जो तक़वा है वो दो चीज़ों का नाम है कि नेक आमाल बजा लाना और बुरे आमाल को तर्क कर देना। तो इसका नाम ये तक़वा है। इट इज़ द डेफिनेशन ऑफ पाइटी। तो पता ये चला कि जो रोज़ा है इसकी हिकमत भी यही है कि इसमें इंसान की आदत डेवलप होती है। पूरा महीना जब इंसान भूखा और प्यासा रहता है, नफसानी ख्वाहिशात से परहेज़ करता है, नेक आमाल बजा लाता है और बुरे कामों से रुकता है, तो अल्लाह ताला ने इसीलिए रोज़ा फ़र्ज़ किया है। जो दूसरी हिकमत है वो ज़ब्त नफ्स है, वो सेल्फ़ कंट्रोल है। इंसान को तक़वा यानी नेकी के रास्ते से रोकने और बुराई के रास्ते पर डालने वाली जो अहम चीज़ है वो ख्वाहिश नफ्स है। कोई रोज़ा इंसान में ज़ब्त नफ्स की आदत पैदा करता है। जैसे हदीस मुबारक में भी है, मन साम रमदाना ईमान व एहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, कि जिसने दो शर्तों के साथ रोज़ा रखा, ईमान की हालत में और दूसरा अपना मुहासबा नफ्स करते हुए, ज़ब्त नफ्स करते हुए, उसके साबिक़ा सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। तो इससे पता चला कि ये रोज़े का जो हिकमत है और मकसद है वो ज़ब्त नफ्स भी है। फिर तीसरी जो इसकी हिकमत है वो आजिज़ी और इनकिसारी है, हम्बलनेस है, ह्यूमिलिटी है। चूँकि ख्वाहिश नफ्स पर काबू पाने के साथ साथ रोज़ा इंसान में तकब्बुर और अनानियत के ख़ात्मे और आजिज़ी और इनकिसारी पैदा करने का बायस बनता है। यही वजह है कि इंसान हलाल चीज़ें सामने होने के बावजूद उनको हाथ नहीं लगाता और उससे अल्लाह ताला के सामने अपनी बेचारगी का एहसास होता है। यही बंदगी है जिसके बारे में कुरान पाक ने फरमाया, वइबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौनन, कि रहमान के बंदे वो हैं जो ज़मीन पर आजिज़ी से चलते हैं। किसी ने क्या खूब कहा, जितन जितन हर कोई खेड़े तो तू हारन खेड़ फ़कीरा, तो जितन दा मुल कोडी पैंदा ते हारन दा मुल हीरा। इसीलिए कहा गया कि जो आला ज़र्फ़ होते हैं वो हमेशा झुक कर मिलते हैं, कि सुराही सर निगू होकर भरा करती है पैमाना। इसी तरह से एक जो बड़ी अहम हिकमत है रोज़े की वो सब्र और शुक्र की आदत है, यानी हैबिट ऑफ पेशेंस एंड थैंकफुलनेस। यही वजह है कि जब बंदा सारा दिन भूखा और प्यासा रहेगा तो उसमें सब्र करने और शुक्र करने की सलाहियत पैदा होगी। और ये बहुत बड़ी इसकी हिकमत है जिसके बारे में कुरान पाक ने कहा, वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, कि सब्र और नमाज के ज़रिए मदद तलब करो और अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। तो ये भी फरमाया कि जो शुक्र अदा करते हैं, लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हें मज़ीद नेमतों से माला माल करूँगा। फिर एक बड़ी अहम जो इसकी सबसे बढ़कर मकसद भी है और इसकी बहुत बड़ी हिकमत भी है वो अल्लाह ताला की रज़ा है, वो रिसीविंग हैप्पीनेस ऑफ अल्लाह है। जैसे हदीस पाक में है, मन कान लिल्लाहि कान लहू, जो अल्लाह ताला का बन जाता है अल्लाह ताला उसका बन जाता है। तो ये पूरा महीना इंसान जब अल्लाह की इबादत करता है तो वो अल्लाह ताला का बन कर रहता है, फिर अल्लाह ताला भी उसकी मानता है, उसकी दुआ को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाता है। यही वजह है कि ये बहुत बड़ा मकसद करार दिया गया कि बाकी 11 महीने भी इंसान फिर अल्लाह की रज़ा के लिए काम करे। और फिर झूठ से परहेज़, ये हदीस पाक के मुताबिक बहुत बड़ी इसकी हिकमत है, टू रेफ्रेन फ्रॉम टेलिंग अ लाई। जैसे हदीस पाक में, मन लम यदा क़ौल अज़्ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फ़ी अन यदा ताम व शराबा, कि जो शख्स रोज़े के दौरान झूठ बोलता है या उस पर अमल करता है झूठी बातों पर, तो फिर अल्लाह ताला को ऐसे रोज़े को कोई फ़ायदा नहीं। फिर ऐसे ही जैसे वो खाना पीना छोड़ देता है,
لہٰذا روزے کا اصل مقصد اور حکمت یہ ہے کہ انسان جھوٹ سے بھی پرہیز کرے، جھوٹی باتوں سے بھی پرہیز کرے۔ یہی وجہ ہے کہ حدیث پاک میں اذا صمت فلیصم سمعو کا، کہ جب تو روزہ رکھے اے انسان تو تیری سماعت کا بھی روزہ ہونا چاہیے کہ برے باتیں نہ سنیں، وبصروں کا، تمہاری آنکھوں کا بھی روزہ ہونا چاہیے تاکہ بری طرف نظر نہ اٹھائے، ولسانوں کا، تیری زبان کا بھی روزہ ہونا چاہیے تاکہ غلط نہ بولے، جھوٹ نہ بولے، غیبت نہ کرے، چغلی نہ کرے، ویدوں کا، اور تیرے ہاتھ کا بھی روزہ ہونا چاہیے تاکہ کسی کے خلاف اٹھے نہ، کسی کو مارے نہ، اور پھر ادو من کا، تمام اعضائے جسمانی کا روزہ ہونا چاہیے۔ تو دیگر تمام اعضائے جسمانی حرام، ممنوع اور ناپسندیدہ باتوں سے رکے رہیں۔ تو یہ اس کی حکمتیں ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر صحیح طریقے سے ان پر عمل کیا جائے تو ہم جو اصل مقصد ہے روزے کا تو وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اب اس کے فوائد کیا ہیں؟ تو روزہ ایک انفرادی عبادت تو ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ جب جملہ مومنین اور مومنات اور مسلمین اور مسلمات روزہ دار ہوتے ہیں تو اس کے کئی اجتماعی فائدے نظر آتے ہیں۔ مثلا جذبہ ہمدردی، سمپیتھیٹک فیلنگز۔ تو پورا مہینہ جب انسان بھوکا اور پیاسا رہتا ہے تو انسان کے اندر جہاں دوسروں کی بھوک اور پیاس کا احساس ہوتا ہے، وہاں اس کے دل میں غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں، ناداروں اور نانے شبینہ سے محروم دیگر جو افراد ہیں ان کے لیے ہمدردی، خیر خواہی اور مدد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، جسے قرآن پاک نے کہا انما المؤمنون اخوہ، کہ تمام مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، کہ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ اور پھر قناعت اور احسار کی عادت پیدا ہوتی ہے، یعنی ہیبٹ آف کنٹینمنٹ۔ یہی وجہ ہے کہ جب ایک مسلمان ماہ رمضان میں کم غذا استعمال کرنے کا عادی بن جاتا ہے تو اس کے اندر باقی 11 مہینوں میں بھی ایثار اور قربانی اور قناعت کی خصوصیات پیدا ہوتی ہیں، اور وہ ہمیشہ اپنی ذات پر دوسروں کو ترجیح دیتا ہے۔ اس کے اندر یہ تبدیلی روزے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ یہ جذبہ اس کے اندر پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے تو جینا ہے دوسرے کے لیے، ہمارے ساتھ وہ چلے جو سر اٹھا کے چلے۔ اور پھر بڑا اہم اس کا ایک فائدہ روحانی اتحاد اور یگانگت بھی ہے، اسپرچول یونٹی ہے۔ ایک ہی وقت میں مسلمانان عالم کا ایک عبادت میں مصروف رہنا، اس سے ان کے درمیان کیا پیدا ہوتا ہے؟ باہمی محبت، الفت، اخوت اور بھائی چارہ، فیٹرنٹی، بردرہڈ، میوچل لو اور روحانی اتحاد، اسپرچول یونٹی اور یگانگت پیدا ہوتی ہے۔ یہ چیز اتفاق و اتحاد، یونٹی، امن اور سکون، پیس اور رواداری اور فروغ کا باعث بنتی ہے۔ اور پھر یہی وجہ ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ کو غم گساری کا مہینہ قرار دیا ہے، مواسات کا مہینہ قرار دیا ہے۔ تو جس کا حقیقی طور پر جو عملی مظاہرہ ہے وہ ہمیں رمضان المبارک میں نظر آتا ہے۔ اسی لیے علامہ نے کہا تھا ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تا بخاک کاشغر۔ لہذا ضرورت اس امر کی ہے کہ آج جو روزے کی حکمتیں ہیں، جو اس کے فوائد ہیں، اس کو عملی اظہار، پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن اس میں لایا جائے، چونکہ اللہ پاک نے جو مہینہ ہمیں دیا ہے وہ اس وجہ سے دیا ہے تاکہ یہ جو حکمتیں ہیں، یہ جو مقاصد ہیں، تو اس کو پایہ تکمیل تک پہنچائے تاکہ 11 مہینے باقی بھی وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے گزاریں، اللہ کے لیے گزاریں، اللہ کی مخلوق کی خدمت کریں۔ کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ تو ضرورت صبر کی ہے کہ آج ہم اللہ کی مخلوق سے محبت کریں، اس سے پیار کریں تاکہ اللہ تعالیٰ راضی ہو۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، چونکہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں، نہ نوری ہے نہ ناری، وما علینا الا البلاغ۔